सभी स्टूडेंट को मेरा सलाम। आज हम जानेंगे दबिस्तान दहली के बारे में और दबिस्तान दहली की खुसूसियात क्या क्या हैं। उर्दू शायरी ने यूँ तो मुल्क भर में बहुत शोहरत और मकबूलियत हासिल की, मगर कुछ हिस्से ऐसे थे जहाँ उसने ज़मा और मकां के एतबार से नई जहत और नया रंग हासिल किया। इनमें दहली, लखनऊ, अज़ीमाबाद और रामपुर अहम मकामात हैं और इनमें से हर जगह की कुछ अहम खुसूसियात हैं जो वहाँ की शायरी में नुमायाँ नज़र आती हैं। दो दबिस्तान यानी दबिस्तान दहली और दबिस्तान लखनऊ उर्दू शायरी के अहम दबिस्तान माने जाते हैं। अब बात करते हैं दबिस्तान दहली की। सबसे पहले जानते हैं कि दबिस्तान होता क्या है। दबिस्तान के मायने होते हैं स्कूल के, मकतब के, यानी कि जहाँ एक फ़िक्र के कुछ लोग हों, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि एक ही फ़िक्र के जो शायर हों। दहली शेर व शायरी का मरकज़ तो पहले ही थी, लेकिन 1700 ईस्वी में वली के दहली आने और 1719 में उनका दीवान यहाँ पहुँचा तो यहाँ के जो शोरा थे, फ़ारसी में शायरी करते थे, उनको एहसास हुआ कि ये जो आम बोलचाल की ज़बान है, जिसे हम बहुत गिरी पड़ी समझते हैं, ऐसे रेखता के नाम से याद किया जाता है, इसमें भी ऐसे शेर किए जा सकते हैं जिससे आवाम और ख़वास दोनों लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें। वली के कलाम को सुनकर अहले दहली ने उर्दू में शायरी करना शुरू की। दहली की शायरी जिस दौर में परवान चढ़ रही थी, वो दौर इनकलाबी दौर था। दहली हर किस्म की सियासी आफतों का निशाना बन रही थी। नादिर शाह के हमले, अंग्रेज़ों के हिंदुस्तान पर कब्जा करने से बादशाह से लेकर फुकरा तक बदहाली में गिरफ्तार थे। दुनिया की बर्बादी का नक्शा आंखों के सामने था, लिहाजा दिलों में मायूसी, कनूतियत की फ़िज़ा तारी हो गई थी। इसलिए दिलों में दर्द, तबीयत में सादगी, हमदर्दी व सूज व गदाज पैदा हो गया था। इस फ़िज़ा और माहौल का असर उर्दू शायरी पर भी पड़ा। यही वजह है कि दहली की शायरी की कुछ खुसूसियात यानी दहली की शायरी में कुछ खुसूसियात पैदा हो गई, क्योंकि शायर क्या करता है, जो कुछ वो अपनी ज़िंदगी में मुशाहिदा करता है, जैसे माहौल में वो रहता है, जैसे आसपास की फ़िज़ा होती है, वो उसी से रिलेटेड लिखता है। यानी ज़िंदगी में जो मुशाहिदा करता है वो वही लिखता है कि, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि शायर के दिल के जो जज्बात होते हैं या दिल पर जो गुजरती है या जैसे हालात होते हैं वो ऐसा ही लिखता है। तो दबिस्तान दहली की जो खुसूसियात हैं वो भी ऐसी ही है, क्योंकि दहली जो है उस वक्त के हालात कुछ दहली के अच्छे नहीं थे, तो इसीलिए जो शायर हैं उनके यहाँ ऐसी खुसूसियात पैदा हो गई जिसमें गम, मायूसी, सादगी नज़र आती है। नंबर 1 खुसूसियात है हुस्न व इश्क के दाखिली वारदात का बयान। दहली के शोरा इश्क हकीकी के कायल थे और इश्क मजाजी में भी पाक जज्बात का होना ज़रूरी समझते थे। दहली के शोरा इश्क व आशिकी का जिक्र खूब करते हैं, लेकिन पाकीज़गी का दामन हाथ से नहीं छोड़ते। दहली के शोरा हुस्न व इश्क के दाखिली वारदात का बयान करते हैं। क़ल्बी वारदात को इस तरह से ज़बान से अदा करते हैं कि दिल से निकले और दिल पर ही असर करे। जैसे ज़िंदगी है या कोई तूफ़ान है, हम तो इस जीने के हाथों मर चले। एक और शेर है, मेरे सलीके से मेरी निभी मोहब्बत, तमाम उम्र में नाकामियों से काम लिया। दूसरी अहम खुसूसियात है तसव्वुफ़। दहली सूफिया का मरकज़ रहा है, इसलिए दहली के शोरा तसव्वुफ़ के रंग में रंगे हुए थे। फ़लसफ़ा वहदतुल वजूद की इन पर गहरी छाप थी, इसलिए ये दहली दबिस्तान की नुमायाँ खुसूसियात हो गई। यहाँ के शायर इश्क हकीकी का जलवा इश्क मिजाजी में तलाश करते नज़र आते हैं। वली से लेकर मीर तक हर शायर ने तसव्वुफ़ और इखलाक को पेश किया है। यही नहीं, गालिब की शायरी में तसव्वुफ़ के जलवे नज़र आते हैं। दर्द का एक शेर देखते हैं, तुझी को जो यहाँ जलवा फरमा ना देखा, बराबर है दुनिया को देखा ना देखा।
اگلی خصوصیات ہے سوز و غداز۔ دہلی کی شاعری کا ایک خاص رنگ ہے۔ میر سے لے کر ظفر تک ہر شاعر کے یہاں سوز و غداز موجود ہے۔ سیاسی ماحول، معاشرت کی بدحالی نے شعراء دہلی کو متاثر کیا۔ ان کی شاعری سینکڑوں دلوں کی دھڑکن بن گئی۔ دہلی کے شعراء کے کلام میں سوز و غداز نظر آتا ہے۔ وہ اپنی شاعری میں اپنے رنج و غم کا اظہار اس طریقے سے کرتے ہیں: آنکھوں سے جو پوچھا حال دل کا، ایک بوند ٹپک پڑی دل کی۔ ایک اور شعر دیکھتے ہیں: گل کو ہے ثبات نہ ہم کو ہے اعتبار، کس بات پر چمن ہوش رنگ و بو کرے۔ اس کے علاوہ جو اگلی خصوصیات ہے وہ ہے اختصار۔ اختصار شاعری کی وہ خوبی ہے جس کے ذریعہ 2 مصرعوں میں وہ بات کہہ دی جاتی ہے جو بڑی سے بڑی تقریروں میں ممکن نہیں۔ دہلی کے شعراء نے اس خوبی کو کثرت سے پیش کیا ہے اور اختصار سے اپنے بلند خیالات کا اظہار کیا ہے۔ اشاروں اور کنایوں میں اپنے دل کی بات اور سیاسی و سماجی حالات پیش کیے ہیں۔ حسن و عشق کے واردات، زندگی اور کائنات کے اثرات، سیاسی حالات اور موضوع کو اختصار کے ساتھ بہت ہی بخوبی طریقے سے پیش کیا ہے۔ مثلاً میر کا ایک شعر ہے: ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش شراب کی سی ہے۔ اگلا پوائنٹ ہے ایہام گوئی۔ ایہام گوئی سے دبستان دہلی کا کوئی بھی شاعر آزاد نہ ہو سکا۔ ولی سے لے کے تقریباً ہر شاعر نے لفظی صنعت گیری کر کے اس رجحان کے اوپر خاص توجہ دی ہے، کیونکہ اس دور میں ایہام گوئی کا بہت رواج ہو گیا تھا اور یہ شاعری کی ترقی کے راستے میں ایک بڑی رکاوٹ تھی۔ ایہام گوئی ایک صنعت ہے جس میں شاعر ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے جن کے اصل معنی تک قاری کا ذہن مشکل سے پہنچتا ہے، لیکن دھیرے دھیرے شاعروں نے اس کو چھوڑ دیا تھا اور اس کے بعد دہلی کی جو شاعر تھی اس نے ترقی کرنا شروع کر دیا۔ اگلی خصوصیات ہے سادہ اور سلیس زبان کا استعمال۔ دہلی کے جو شعراء ہیں انہوں نے اپنے کلام میں سادہ اور سلیس زبان کا استعمال کیا ہے۔ اپنے دل پر گزرنے والی ہر کیفیت کو سادہ اور فطری انداز میں بیان کیا ہے۔ مثال کے طور پر: وائے ناکامی کے وقت مرگ یہ ثابت ہوا، خواب تھا جو کچھ کے دیکھا، جو سنا افسانہ تھا۔ ہمارے آگے تیرا جب کسوں نے نام لیا، دل ستم زدہ کو ہم نے تھام تھام لیا۔ اگلی خصوصیات ہے لطیف استعارے اور تشبیہات کا استعمال۔ دہلی کے شعراء نے اپنے کلام کو لطیف استعارے و تشبیہات سے آراستہ کیا۔ اس سے اردو شاعری میں دلکشی اور شگفتگی پیدا ہو گئی۔ مثال کے طور پر: ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، شام سے کچھ بجھا سا رہتا ہے، دل ہوا ہے چراغ مفلس کا۔ دہلی کے شعراء اکثر چھوٹی اور مترنم بحریں استعمال کرتے ہیں، مشکل قافیوں اور ردیفوں کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ میر کا ایک شعر ہے: اشک آنکھوں میں کب نہیں آتا، لہو آتا ہے جب نہیں آتا۔ مختصر طور پر کہا جا سکتا ہے کہ دہلی کی شاعری لکھنؤ کی شاعری کی ضد ہے۔ ایک جگہ تباہی ہے، دوسری جگہ تعمیر، ایک جگہ ہنسی ہے تو دوسری جگہ دل لگی، ایک جگہ نالہ و فریاد ہے تو دوسری جگہ عیش و نشاط، ایک جگہ آہ تو دوسری جگہ واہ۔ دہلی کی شاعری زندگی کا المیہ رخ پیش کرتی ہے تو لکھنؤ کی شاعری زندگی کا تربیہ رخ پیش کرتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں شعراء دبستان دہلی کی۔ ان میں شاہ نصیر، شیخ محمد ابراہیم جوق، مومن خاں مومن، غالب کے بارے میں تو عالم مسرور کہتے ہیں کہ غالب سے پہلے اردو شاعری دل والوں کی دنیا تھی، غالب نے اسے جہان دیا۔ میر، داغ، ظفر، میر حسن، سودا، ان کے نام قابل ذکر ہیں۔ اردو زبان کو جو بلندی دبستان دہلی سے حاصل ہوئی وہ دوسرے دبستان سے حاصل نہیں ہوئی۔ آج اردو زبان جو پھلتی پھولتی نظر آ رہی ہے یہ دبستان دہلی کی
دین ہے۔ دہلی کی شاعری اردو شاعری میں ایسی کیفیت ہے جو ہمیشہ زندہ رہنے والی ہے اور ہمیشہ نئے رنگ اور روپ میں جلوہ گر ہونے والی ہے۔